अस्सलाम वालेकुम। हर दफ़ा, हर बार और हर कमेंट्स में या हर मैसेज में लोगों का एक ही सवाल होता है कि सर कोई ऐसा अमल बताएं जिससे हमारी बातनी आँख खुल सके। हालांकि बातनी आँख के बेबहा अमल मेरे चैनल के ऊपर मौजूद हैं, जिनमें से बहुत सारे लोग कर भी चुके हैं और कुछ कर रहे हैं। कामयाबी उनमें 100% है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन उसके बावजूद लोग आसान से आसान, आसान से आसान, आसान से आसान तर मांगते रहते हैं। तो मैं भी आज एक इसी तरह का आसान से आसान अमल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, जो कि इस तरह से है कि सबसे पहले आपने ज़हन ये बनाना है कि आपने बातनी आँख खोलनी किस मकसद के लिए है। अगर तो आप ये सोचते हैं कि मैं चलते फिरते इन मखलूक को देखता रहूं या इन मखलूक से बातें कर लूं या दोस्ती लगा लूं, बिना मतलब के इन चीज़ों के साथ दोस्ती लगाना बाइसे नुकसान है, फ़ायदा नहीं दे सकती ये चीज़ें। आप इनसे अपना काम लेकर इन्हें इजाज़त दे दें, बहुत बेहतर होता है। अगर आप ये सोचें कि मैं इन्हें दोस्त बनाकर या सारी ज़िंदगी जो है वो अपने साथ लेकर चलूँगा, ऐसा मुमकिन नहीं होता। क्योंकि इंसान गलतियों का पुतला है, कहीं ना कहीं इंसान से गलती हो जाती है, जिस वजह से इंसान को नुकसान देने में ये एक सेकंड भी नहीं लगाती। कोई भी चीज़ है, हाजरात है, परी है, जिन है, देव है, बदरू है, हाजरात कोई भी है, नुकसान देने में इंसान को एक मिनट नहीं लगाती, क्योंकि इनमें सोचने समझने की सलाहियत मौजूद नहीं होती। दूसरी बात, तरीका ये है कि आपने सबसे पहले अपना दिल दिमाग बहुत ज़्यादा साफ़ कर लेना है। कोशिश ये करनी है कि 5 टाइम नमाज़ पढ़ें। अगर 5 टाइम नहीं भी पढ़ी जा रही तो फजर और इशा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस अमल में। और अपनी आँखों को मुतवज्जे करना है, आँखों को हिप्नोटाइज़म जैसे आप सीखते हैं, मेरी हिप्नोटाइज़म के ऊपर भी बहुत सारी वीडियोज़ हैं। अपनी आँखों को एक जगह पर फोकस करना है। ऐसे कह लें कि एक दायरा लगा लें। रोज़ाना आपने अपनी पलकों को झपकने नहीं देना। 1 मिनट से शुरू करके 15 मिनट तक ये मश्क करें। और 15 मिनट जब आपके ये पूरे हो जाएं, मैं ये बात बहुत अच्छी तरह से समझता हूँ कि 15 मिनट तक पलकें झपके बगैर रहना बहुत मुश्किल है। एक मिसाल है, आप 2 मिनट तक पलक झपके रह सकते हैं तो अगले 2 मिनट भी रह लेंगे, फिर 2 मिनट, इस तरह से करके 15 मिनट मुकम्मल करने हैं। तो ये सबसे बड़ी मश्क जो है वो आपने अपनी पलकों को झपकने नहीं देना, बंद नहीं होने देना। जितना ज़्यादा आप एक दायरा लगा लें, उस कागज़ के ऊपर फोकस करेंगे, दिमाग की सलाहियत जो है आपके अंदर, जितना भी आपके दिमाग में खुलिये हैं, खला है, आपकी सोचने की सलाहियत ये बढ़ती चली जाएगी जब आप ये मश्क करेंगे। इसके साथ या बाईस हो, एक लफ्ज़ है, एक ही है, इसी के साथ हाज़रात भी आती है, इसी के साथ बातनी आँख भी खुल सकती है। ये एक लफ्ज़ आपने पढ़ना है, इसकी तादाद आप अपने हिसाब से भी बना सकते हो, और इसको अगर आप मुझसे कहें तो इसकी तादाद जो है वो 1100 बार होती है। ये इतना आसान तरीका है बातनी आँख को खोलने का कि मैं बता नहीं सकता हूँ। पलकें झपकनी नहीं हैं, पहले आपने या 2200 पढ़ लेना है। ये आपने स्टार्ट जो करना है अमल, ये किसी भी शुरू चाँद की पहले 15 तारीख, चाँद की 15 तारीख तक आप इस अमल को शुरू कर सकते हो किसी भी दिन। कोशिश कीजिएगा कि जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता और इस 3-4 दिन के अंदर अंदर आप ये अमल करें किसी भी हफ्ते में। बुध, मंगल, ये दिनों में आप अमल हरगिज़ ना कीजिएगा, ख़ासकर एतवार के दिन। बहुत सारे लोग जो है एतवार के दिन भी अमल करते हैं, लेकिन कामयाबी नहीं हो पाती। इन दिनों में आप अमल स्टार्ट करेंगे, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इसमें कामयाबी का अंसर बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और एक बात आपने बहुत ज़्यादा ख़ास ख्याल करना है कि गोल्डन कलर का कपड़ा ले लेना है। गोल्डन कलर का कपड़ा ले लेना है।
ٹوپی لے لیں، نیچے بچھانے کے لیے لے لیں، سر پہ باندھنے کے لیے رومال ٹائپ کپڑا لے لیں۔ کپڑا بہت زیادہ ضروری ہے اس عمل میں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آپ کے جب دماغ کا زور لگتا ہے، انسان جب کسی چیز پر فوکس کرتا ہے یا بہت غور سے دیکھتا ہے تو انسان کے دماغ کا زور لگ رہا ہوتا ہے۔ تو آپ نے اس کپڑے کے اوپر جو ہے وہ خاص ایک وقت آتا ہے، اگر آپ اس میں یہ عمل کریں گے تو وہ تو بہت زیادہ بیسٹ ہے، لیکن وہ وقت مہینے میں 1 گھنٹے کے لیے آتا ہے، ہر مہینے میں 1 گھنٹے 2 گھنٹے کے لیے آتا ہے۔ لیکن اگر آپ عام دنوں میں کر رہے ہیں تو وہ گولڈن کلر کا رومال کپڑا نیچے بچھا لیں، سر پہ رکھ لیں، یا چادر ہے تو چادر لپیٹ لیں، جیسے بھی آسانی لگے وہ کر سکتے ہیں۔ فوکس جب آپ کریں گے تو آپ اپنی آنکھوں میں ایک ہلچل محسوس کریں گے کہ آپ کی آنکھیں جو ہے اس میں ایک چپچپا سا جو مادہ ہے وہ پیدا ہونا شروع ہو گیا ہے۔ جب وہ مادہ پیدا ہونا شروع ہو جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ باطنی آنکھ کھلنا سٹارٹ ہو گئی ہے۔ پھر آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ روزانہ رات کو تھوڑا سا جتنا آپ سے ہو سکے پرندوں کا دانہ جو ہے وہ رات کو آپ نے کہیں ایسی جگہ پر جہاں پر پرندے آتے ہوں وہاں پر ڈالنا ہے، 1 مٹھی۔ یہ آپ نے لازماً کرنا ہے۔ پہلے آپ نے پڑھائی کرنی ہے، اس کے بعد آنکھوں کو ایک جگہ پر متوجہ کرنا ہے، فوکس کرنا ہے، پوری طرح سے دھیان لگا کر یہ عمل کرنا ہے۔ تو اس سے ہوگا یہ آپ کے ایک تو دماغ کی جتنی بھی روحانی طاقت آپ کی کم ہو، یا دماغ کا خلا جو ہے، جیسے ایک مثال ہے بہت سارے لوگ ہیں جن کے عمل سٹارٹ کرتے ہی خیالات آنا شروع ہو جاتے ہیں، اس سے یہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ تو جب یہ ختم ہو جائیں گے تو آپ کی روحانی طاقت ایک جگہ پر رک جائے گی، تو آپ کو کامیابی کا عنصر بڑھ جائے گا۔ اس طرح سے آپ عمل کریں گے تو انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے۔ 1 مٹھی باجرہ یا 1 مٹھی پرندوں کا دانہ جو ہے وہ آپ نے عمل کرتے وقت، مطلب آپ آج کریں گے، شام کو رکھ لیں، دوپہر مطلب مغرب کے بعد کسی بھی ٹائم آپ اس جگہ پہ باجرہ یا دانہ ہے پرندوں کا وہ آپ رکھ سکتے ہیں۔ اس میں ایک چیز کا خیال کیجئے گا کہ جب بھی حاضرات کا یا آپ روحانی طاقت کا یا باطنی آنکھ کا کوئی بھی عمل کرتے ہیں، کسی کے ساتھ اس کا ذکر نہیں کرنا۔ جب آپ اس کا ذکر کریں گے تو حاضرات یا باطنی آنکھ ضائع ہو جائے گی۔ کوئی بھی انسان خود سے یہ نہیں بتاتا کہ میرے پاس حاضرات ہے، جس کے پاس واقع میں ہوگی وہ کبھی نہیں بتائے گا آپ کو کہ میرے پاس حاضرات ہے، یا میرے پاس کوئی ایسی مخلوق موجود ہے جو مجھے فائدہ دے رہی ہے، یا میری باطنی آنکھ کھلی ہوئی ہے، کیونکہ یہ چیزیں نظر میں یہ چیز کوئی بھی نہیں بتائے گا کہ میرے پاس کوئی حاضرات ہے۔ تو لہٰذا آپ بھی کسی کے ساتھ کوئی اس طرح کا ذکر نہیں کریں، نہیں تو آپ کی حاضرات یا آپ کی روحانی طاقت ختم ہو سکتی ہے، یا آپ کا وہ عمل کیا ہوا ضائع ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کی روحانی طاقت زیادہ ہی کم ہو تو آپ لوہے ہمزاد مجھ سے بنوا سکتے ہیں، وہ بنوا کر آپ اپنے پاس رکھ کے عمل کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اگر کوئی بات کوئی چیز اس عمل میں نہ سمجھ آئی ہو تو مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ کرنے کا جو وقت ہے وہ رات کو 10 بجے کا ہے۔ کوشش کریں کہ رات کو 10 بجے عمل سٹارٹ کریں، نہ دن نہ رات۔ رات کا جو ٹائم ہے وہ بہترین ہوتا ہے عمل کے لیے، دن میں کوئی بھی ہے اس طرح کا عمل نہیں کیا جاتا، نہ کامیابی ہوتی ہے نہ اعمال میں۔ باقی اگر کوئی بات نہ سمجھ آئے پھر بھی کوئی چیز رہ جائے عمل میں تو ہم سے پھر بھی رابطہ کر کے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ پوری رہنمائی کی جائے گی۔ باقی اس ویڈیو میں اتنا ہی، اب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے عمل کے ساتھ۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔